बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको ईद अल अजहा की बहुत बहुत मुबारकबाद। बकरा ईद के इस खास मौके पर आज मैं आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो वाक़या सुनाने जा रही हूँ जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने इकलौते बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वो बेटा जो उनको 84 साल के बाद बहुत सारी दुआओं के बाद मिला था, और अल्लाह को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये अदा इतनी पसंद आती है कि उन्होंने आगे आने वाली सारी नस्लों के लिए कुर्बानी करना वाजिब कर दिया। एक रात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सो रहे थे और उनको ख्वाब आता है जिसमें अल्लाह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ए इब्राहिम, मुझे तुमसे तुम्हारी सबसे प्यारी अजीज चीज़ चाहिए। और उससे अगले दिन ही हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उठ के अपने 100 ऊँटों को अल्लाह की राह में कुर्बान कर देते हैं, मगर उनकी ये कुर्बानी भी कबूल नहीं की जाती। और फिर अगले दिन फिर से उनको वो ख्वाब आता है जिसमें अल्लाह फिर उनसे कहते हैं कि ए इब्राहिम, मैंने तुमसे तुम्हारी सबसे प्यारी अजीज चीज़ मांगी है जो तुम्हें सबसे ज़्यादा प्यारी हो। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सोचते हैं कि मैंने कल ही 100 ऊँटों की कुर्बानी दी है। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अगले दिन सुबह उठकर अपने 200 ऊँटों की कुर्बानी दे देते हैं, बट वो कुर्बानी भी उनकी कबूल नहीं होती। और फिर उसी रात उनको एक और ख्वाब आता है, और इस ख्वाब में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर रहे हैं। और फिर अचानक से उनकी आँख खुल गई, और तब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये एहसास होता है कि अल्लाह उनके बेटे की कुर्बानी उनसे चाहते हैं। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब के मुताबिक अमल करने का इरादा कर लिया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने ऐसे बहुत बड़े बड़े इम्तिहान आए हैं अल्लाह की तरफ से, और ये इम्तिहान सबसे बड़ा था क्योंकि जिस बेटे को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इतनी दुआओं के बाद 84 सालों के बाद पाया था, अल्लाह ने उसी बेटे की कुर्बानी मांगी है। पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जानते थे कि आंबियाओं का ख्वाब अल्लाह का हुक्म होता है। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सुबह उठते ही अपनी बीवी हाजरा को कहने लगते हैं कि आप हमारे बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अच्छे से नहलाकर तैयार कर दीजिए। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हाजरा अपने शोहर का हुक्म मानते हुए बिना किसी सवाल जवाब के अपने इकलौते बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अच्छे से नहलाकर इत्र लगाकर तैयार कर देती हैं। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर एक पहाड़ की तरफ रवाना हो जाते हैं, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये तकलीफ भरा फैसला कर चुके थे कि वो अपने बेटे की कुर्बानी अल्लाह के लिए कर देंगे। मगर शैतान को ये कहाँ मंजूर था कि कोई अल्लाह की इबादत करे। और फिर शैतान भी अपने काम पर लग जाता है। शैतान का क्या काम होता है? एक नेक राह चलते इंसान को उसकी राह से भटकाना। और फिर शैतान सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हाजरा के पास एक बुजुर्ग की शक्ल में पहुंचते हैं और उनसे कहने लगते हैं कि इब्राहिम तुम्हारे बेटे को किसी दावत में नहीं लेकर गए, बल्कि उसकी कुर्बानी करने के लिए लेकर गए हैं। और ये सुनकर हजरत हाजरा बहुत हैरान हो जाती हैं, पर वो समझ जाती हैं कि ये ज़रूर अल्लाह का हुक्म होगा। और वो शैतान को कहने लगती हैं कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो ये हमारी खुशकिस्मती है, और ये तो मेरा सिर्फ एक बेटा है। अगर मेरे इस्माइल जैसे 1000 बेटे भी होते तो वो भी मैं अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कुर्बान कर देती। बताओ, एक माँ के लिए इकलौता बेटा जो उनको इतनी दुआओं के बाद मिला, उसके लिए ये बात कहना कितना मुश्किल भरा होगा। और फिर जब शैतान हजरत हाजरा को भड़काने में नाकामयाब हो जाते हैं, फिर शैतान वहाँ से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास पहुँचता है और फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को भड़काने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम्हारे अब्बा तुम्हें किसी दावत के लिए नहीं लेकर जा रहे हैं, बल्कि तुम्हें मारने के लिए लेकर जा रहे हैं। और फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवाब देते हुए कहते हैं कि ये ज़रूर अल्लाह का हुक्म होगा, और अगर ये सच में अल्लाह का हुक्म है तो मेरे लिए ये बहुत खुशकिस्मती की बात है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम उस वक्त सिर्फ 13 साल के थे, और 13 साल के बच्चे के लिए
یہ بات کہنا کتنی بڑی بات ہے، اور پھر یہاں بھی شیطان ناکامیاب ہو جاتا ہے، اور پھر آخر میں شیطان حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاتا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہنے لگتا ہے کہ یہ تم کیا کرنے جا رہے ہو؟ یہ وہ بیٹا جو تمہیں ہزاروں منتوں کے بعد ملا ہے، اگر تم اسے ہی قربان کر دو گے تو تمہارے بڑھاپے کا سہارا کون بنے گا؟ اور اگر اللہ نے تمہاری یہ قربانی بھی قبول نہیں کی پھر تم کیا کرو گے؟ اور اسی طرح شیطان بہت سارے پریاس کرتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکانے کے لیے، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان سے بہت غصہ آ جاتا ہے اور وہ غصے میں آ کر شیطان پر کنکڑ مارنے لگتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب لوگ حج پر جاتے ہیں تو وہاں پر شیطان کو کنکڑ مارتے ہیں، اور پھر شیطان وہاں سے بھی ناکامیاب ہو کر چلا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو لے کر اللہ کی راہ میں پیش ہو جاتے ہیں، اور وہ اس جگہ جا کر جہاں پر وہ اپنے بیٹے کو قربانی کرنے کے لیے لے کر آئے ہیں وہاں پر اپنے بیٹے کو بٹھا کر پوری بات اچھے سے بتا دیتے ہیں۔ تبھی حضرت اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بابا، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو مجھے منظور ہے، آپ بس میرے ہاتھ پیر باندھ دیجئے اور اپنی آنکھوں پر ایک پٹی باندھ لیجئے، کیونکہ جب آپ میری گردن پر چھری چلاؤ گے تو آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ بس پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کے ہاتھ پیر باندھ دیتے ہیں اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیتے ہیں، اور باپ اور بیٹا دونوں اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے پیش ہو گئے۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری چلانا شروع کیا، مگر چھری نہیں چلی۔ پھر انہوں نے تھوڑا اور زور لگایا اور وہاں انہیں ایک توبے کی آواز سنائی دی، مطلب کہ ایک بکرے کی آواز سنائی دی، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ آواز سن کر اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹائی۔ انہوں نے پٹی ہٹاتے ہی دیکھا کہ ان کے سامنے ایک توبہ کٹا ہوا پڑا ہے، اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام دور کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے آواز سنائی دیتی ہے کہ اے ابراہیم، جاؤ، میں نے تمہاری یہ قربانی قبول کر لی ہے۔ اور تب سے لے کے آج تک اس دن کو بقرہ عید کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اللہ صرف دیکھنا چاہتا ہے کہ میرے بندے میرے لیے کیا کر سکتے ہیں، اپنی سب سے پیاری عزیز چیز وہ میرے لیے میری راہ میں قربان کرنے کو تیار ہوتے ہیں یا نہیں۔ اللہ بہت بڑے بڑے ایسے امتحان لیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے بھی ایسے بہت سارے امتحان آئے۔ پہلے جب وہ اللہ کی عبادت کرنے لگے تب ان کے گھر والوں نے ان کو گھر سے نکال دیا اور وہ فلسطین چلے گئے، اور فلسطین جا کر انہوں نے حضرت ہاجرہ سے نکاح کر لیا، اور پھر 84 سالوں کے بعد ان کو ایک بیٹا ہوا حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ اور پھر اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمانے کے لیے ان سے ان کے بیٹے کی قربانی مانگی۔ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا ہے مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اگر اچھا لگے تو پلیز لائک کر دینا، کوئی غلطی ہوئی ہو تو معاف کر دینا، ویڈیو کو شیئر کر دینا، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر لینا، اور آپ سب اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے، بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔